अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि उम्मती नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रुसवाई का कैसे बायस बनते हैं। तो बेटा इसका जवाब है कि जब एक उम्मत अपने नबी का रास्ता छोड़कर गैर के रस्तों पर चल पड़े तो वो अपने नबी की रुसवाई का बायस बनती है। और यही हाल मुसलमानों का है कि वो आखिरी और मुकम्मल हिदायत लाने वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते को तर्क करके मगरबी तहज़ीब और उसके तसव्वुरात अपना चुकी है। इसलिए आज मुसलमान उम्मत अपने पैगंबर की नाफरमानी की वजह से उनकी रुसवाई का सबब बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने का क्या इनाम है। तो बेटा इसका जवाब ये है कि जिस तरह मुसलमानों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और तकलीद से 1000 साल तक दुनिया पर हुक्मरानी की है, इसी तरह आज भी अगर वो सब रास्ते छोड़कर दोबारा से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अताअत का दम भरने लगते हैं तो उनकी तदबीर तकदीर में बदल सकती है। उनकी कोशिशों और दुआओं को अल्लाह के यहाँ पजीराई मिल सकती है और वो लौह कलम यानी तमाम कायनात की तकदीर के मालिक भी बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, दुनिया में किसके नाम की बरकत से रोशनी करने की तलकीन की गई है। तो बेटा इसका जवाब है कि दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ रसूलुल्लाह के नाम से बरकत और रोशनी हासिल करने की तलकीन की गई है। जैसा कि अल्लामा इकबाल ने इस मिसरे में कहा कि दाहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। तो जब इस नाम का परचम बुलंद होता है तो दुनिया से शिर्क, कुफ्र, जुल्म और जहालत के अंधेरे दूर हो जाते हैं। ताकतवर कमज़ोर ताकतवर बन जाते हैं। इसलिए इकबाल ने इस मिसरे के अकॉर्डिंग ये कहा है कि अगर तुम दुनिया में किसी नाम से बरकत चाहते हो तो वो फ़कत और फ़कत इसमें मोहम्मद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, दर्ज़ैल अल्फाज पर एराब लगाएं। तो मैं प्रोनंसिएशन कर देता हूँ तो आप इस पे एराब लगा लेंगे। पहला लफ्ज़ है मनफ़ियत। मनफ़ियत का मतलब फ़ायदा होता है। सेकंड वर्ड है मसलहत, ठीक है, इस्लाह की कोशिश करना। थर्ड वर्ड है रमज़ान। फोर्थ वर्ड है इसरार। फिफ्थ वर्ड है सिपर, जिसका मतलब ढाल होता है और इसरार का मतलब पोशीदा होता है। अब बेटा एक और चीज़ यहाँ पे आपके इल्म में होना ज़रूरी है। आपने मुख्तलिफ़ किस्म की तलमीहात पढ़ी, अभी थोड़ी देर पहले आपको सनत तलमीह के हवाले से बताया गया। तो बेटा एक और सनत यहाँ पे जो है वो ज़िक्र की गई है जिसको सनत तफरीक कहा जाता है। दो सनतें होती हैं, एक सनत जमा होती है और एक सनत तफरीक। सनत जमा में हम मुख्तलिफ़ चीज़ों को मर्ज अप करते हैं, मिक्स अप करते हैं, मिलाते हैं, ठीक है। और सनत तफरीक जो होती है इसमें हम क्या करते हैं कि कलाम में दो चीज़ों का ज़िक्र करते हैं और ज़िक्र करके उन दोनों में तफरीक यानी फ़र्क करके दिखाते हैं। तो इस नज़म से कुछ ऐसे हम मिसरे चुन रहे हैं कि जिनमें सनत तफरीक का इस्तेमाल किया गया है। तो पहला मिसरा देखिए कि थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो, हाथ पे हाथ धरे मुंतज़िर फ़रदा हो। तो अब यहाँ पे देखें हमारे दरमियान और हमारे आबाओ अजदाद के दरमियान तफरीक की गई है कि वो क्या थे और तुम क्या हो, ठीक है। तो हम कहेंगे कि यहाँ पे कौन सी सनत इस्तेमाल हुई है बेटा, सनत तफरीक। इसी तरह बुत शिकन उठ गए बाकी जो रहे बुत गर हैं, था इब्राहीम पिदर और पिसर आज़र हैं। तो अब देखें बुत शिकन और बुत गर, इसमें सनत तफरीक पाई जा रही है। इब्राहीम पिदर और पिसर आज़र, तो पिदर और पिसर इब्राहीम और
آذر میں بھی صنعت تفریق کا استعمال کیا گیا ہے کہ وہ کیا کرتے تھے، ابراہیم بت شکن تھے اور جو آذر ہیں وہ بت گر تھے، تو یہاں پہ بھی صنعت تفریق استعمال ہوئی ہے۔ اسی طرح ہے یہاں یورش تاتار کے افسانے سے پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے، تو یہاں پہ بھی دیکھیں پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ کعبہ اور صنم خانہ، کعبہ اللہ کا گھر ہے، صنم خانہ بتوں کا گھر ہے، کافروں کا گھر ہے، تو یہاں پہ بھی کیا ہے، صنعت تفریق استعمال ہوئی ہے۔ نیکسٹ کویشچن دیکھیے، خالی جگہ آپ نے پر کرنی ہے۔ تو بیٹا دیکھیے فرسٹ جو فل ان دی بلینکس ہے کہ جواب شکوہ دراصل اقبال کی ایک اور نظم ڈیش کا جواب ہے۔ تو بیٹا اس کا جواب کیا ہے، شکوہ، ٹھیک ہے، شکوہ کا جواب ہے، اسی لیے اس کو جواب شکوہ کہا گیا ہے۔ نیکسٹ لائن ہے، آئی آواز غم انگیز ہے ڈیش تیرا، افسانہ پیمانہ دیوانہ یا مے خانہ۔ تو بیٹا کیا جواب ہے، آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا۔ نیکسٹ، قدسی الاصل ہے ڈیش پہ نظر رکھتی ہے، دولت ثروت رفعت یا قدرت۔ تو بیٹا درست جواب ہے رفعت پہ نظر رکھتی ہے۔ پہلا ہی بند جو اگر آپ کو یاد ہو تو اس میں یہ ذکر کیا گیا تھا۔ پھر نیکسٹ فل ان دی بلینکس ہے کہ بات کرنے کا سلیقہ نہیں ڈیش کو۔ جی بیٹا، انسانوں، نادانوں، دیوانوں یا حیوانوں؟ تو اس کا درست جواب ہے بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو۔ نیکسٹ کویشچن دیکھیے کہ اس نظم سے کم از کم 10 ہم قافیہ الفاظ آپ نے چن کر لکھنے ہیں۔ تو بیٹا بہت سے لفظ ہم قافیہ اس نظم میں استعمال ہوئے ہیں، تو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ دیکھیں چالاک اور بے باک قافیہ ہیں، اسی طرح رضواں اور انساں قافیہ ہیں، زمین اور مکیں قافیہ ہیں، انسانوں اور نادانوں قافیہ ہیں، ادا اور خدا قافیہ ہیں، شان کئی اور نئی قافیہ ہیں، اسی طرح کیا اور فردا قافیہ ہیں، سہارا اور تارا قافیہ ہیں، اسی طرح بالا اور اجالا یہ بھی آپس میں قافیہ ہیں، مسلمان اور قرآن یہ بھی آپس میں کیا ہیں، قافیہ ہیں۔ نیکسٹ کویشچن، اس نظم میں جو فارسی تراکیب استعمال ہوئی ہیں ان کے بارے میں لکھنا ہے کہ کون کون سی ہیں۔ تو بیٹا بہت سی فارسی تراکیب بھی استعمال ہوئی ہیں، جس طرح دیکھیے طاقت پرواز یہ فارسی تراکیب ہے، اسی طرح پیر گردوں، نالائے بے باک، دانائے رموز کم، اشک بیتاب، سکان زمین، طاقت گفتار، باعث رسوائی، اسر نو اور منتظر فردا، یہ تمام تر جو تراکیب ہیں یہ فارسی ہیں اور آپ کی نظم جواب شکوہ میں شامل ہیں۔ اور بیٹا لاسٹ میں جو کویشچن دیا ہوا ہے یہ جسٹ فار انفارمیشن ہے، نظم کی تعریف ہے، اور نظم کی تعریف آپ میٹرک میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ نظم کا لفظ تنظیم سے بنا ہے، ترتیب کے سینس میں استعمال ہوتا ہے۔ تو نظم کو اس لیے نظم کہا جاتا ہے کہ جیسے موتیوں کو ایک لڑی میں پرویا جاتا ہے، تو بالکل الفاظ بھی اسی طرح موتیوں کی صورت پروئے جاتے ہیں، اسی وجہ سے ان کو نظم کہا جاتا ہے۔ اور اس کی سب سے مین جو اسپیسیفکیشن خصوصیت ہوتی ہے اور جو اس نظم کو غزل سے ممتاز کرتی ہے وہ یہ ہے کہ نظم کا موضوع ہمیشہ ایک ہوتا ہے اور غزل کے ہر شعر کی اکائی علیحدہ ہوتی ہے، اس کا موضوع علیحدہ ہوتا ہے۔ تو بیٹا اس طرح آج کی جو ہماری نظم جواب شکوہ تھی
وہ سوالات جوابات مکمل ہو چکی ہے۔ آپ لوگوں کو اس نظم میں کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو بیٹا آپ پوچھ سکتے ہیں، اور لازمی پوچھیں اگر آپ کو کوئی بھی بات سمجھ نہ آئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔